इस्लामाबाद से, जो कि कराची एयरपोर्ट को इस वक्त सैनिटाइज़ करेंगे। और इसके बाद हमने प्रोग्राम बनाया है कि दोनों रेलवे स्टेशंस, कैंट और सिटी रेलवे स्टेशन, उसको भी सैनिटाइज़ करा जाएगा। इसके अलावा वफाक ने तकरीबन 1500 किट्स, टेस्टिंग किट्स सिंध हुकूमत और सिंध के दीगर अस्पतालों के हवाले की हैं। 200 के करीब VTM मशीन्स सिंध में आई हैं जो वफाक ने भेजी हैं, और लाखों की तादाद में मास्क का बंदोबस्त किया जा रहा है जो कि सिंध में पहुंचाए जाएंगे तकसीम करने के लिए। NDMA इस वक्त वज़ीर आज़म की हिदायत के साथ मुकम्मल तौर से और तनदही के साथ इन तमाम एंट्री एग्ज़िट पॉइंट्स के ऊपर अपनी पूरी रिसोर्सेज लगा के काम कर रही है। पाकिस्तान किसी लॉकडाउन का मुतामिल नहीं हो सकता, लिहाजा यहाँ पर लोग, ज़्यादा तादाद ऐसे लोगों की है जो डेली अपनी कमाई, अपनी उजरत के ऊपर काम करते हैं और रोज़ का खाना रोज़ कमाना, ये उनका काम है। अगर हम लॉकडाउन सिचुएशन में जाएंगे खुदा ना खास्ता, तो शायद वो लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं वो तो अपने फ्रिज, रेफ्रिजरेटर और घर भर सकते हैं, लेकिन जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनका जो मजदूर तबका है, जो गरीब तबका है, जो डेली कमाता है, उजरत पे काम करता है, वो एक बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की है। लिहाजा हमें सबका ख्याल करते हुए चलना है। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त अपनी पूरी तवानाई के साथ डेली बेसिस के ऊपर चीज़ों का, डेवलपमेंट्स का जायज़ा ले रहे हैं और वो तमाम सूबों को यकसा नज़र से देखते हैं। वज़ीर आज़म ने जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग बुलाई थी, वहाँ पर भी वज़ीर आज़म ने ये सबको कहा था कि पैनिक ना फैलाएं मुल्क के अंदर, यानी मुल्क के अंदर कोई ऐसी चीज़ ना करें जिससे लोगों में पैनिक फैल जाए, लोग परेशान होकर अपने घरों से निकलें, सुपरमार्केट्स का रुख करें। ये एक कुदरती आफत है जिससे निमटने के लिए पूरी कौम को मुत्तहिद होना पड़ेगा, और वज़ीर आज़म इमरान खान पूरी कौम से ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जगह जगह खुद जा रहे हैं। कल DG खान में भी तशरीफ़ ले गए थे, वो जाकर इसको चेक भी कर रहे हैं, जहाँ तक ह्यूमनली पॉसिबल है, उनके लिए मुमकिन है कि वो जाकर चेक कर सकें, वहाँ पर वो पहुँच रहे हैं। और वो रिक्वेस्ट भी सारों से ये कर रहे हैं कि अगर किसी को 14 दिन के लिए क्वारंटाइन में रखा गया है तो ये खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, ये डेथ सर्टिफिकेट नहीं है। रिकवरी रेट्स बहुत हाई है, आप रिकवर कर जाएंगे अगर ताउन करेंगे तो। ये मैं उन लोगों से बात कर रहा हूँ जिनको डिटेक्ट हुआ है। तो लिहाजा इस वक्त जो मुल्क की ज़रूरत है वो सोशल एक्टिविटीज़ को ख़त्म करने की ज़रूरत है, दावतें, शादियाँ और दीगर तकरीबात को मनसूख करने की ज़रूरत है, कम से कम ह्यूमन टच की ज़रूरत है, हाथ ना मिलाने की और दूर रहने की ज़्यादा ज़रूरत है, और सफाई करने की ज़रूरत है। तो हम अपने बच्चों को, अपनी नस्लों को इस आफत से बचा सकते हैं अगर थोड़ा सा ख्याल कर लें। इस वक्त पूरी पाकिस्तान की हुकूमत, पूरे पाकिस्तान की हुकूमत की मैं बात कर रहा हूँ, वफाक हो या सूबे हों, किसी भी सूबे के हों, वो पूरी अपनी जान के साथ इसके अंदर लगे हैं कि किसी तरह अपने मुल्क को, अपने सूबे को, अपने शहर को, गलियों को, मोहल्लों को इस अजाब से बचा सकें और कम से कम इफ़ेक्ट पे ला सकें। तो लिहाजा मेरी तमाम पाकिस्तानियों से ये रिक्वेस्ट है कि जो आपकी हुकूमतें आपको हिदायत दे रही हैं उस पर अमल करें, घबराएं नहीं, किसी लॉकडाउन की तरफ नहीं जा रहा मुल्क। हम इंशाअल्लाह साथ खड़े हैं और साथ इस आफत का मुकाबला करेंगे। देखिए, मैं आपको ये बता दूं कि वफाक, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पूरी अपनी कोशिश के साथ इसमें लगा हुआ है। मैं नहीं समझता कि इस वक्त सिंध हुकूमत या किसी और हुकूमत को इसमें वफाक की तरफ उंगलियां उठाने की ज़रूरत है, या वफाक से किसी को किसी सूबाई हुकूमत की तरफ उंगली उठाने की ज़रूरत है। अगर तो हम मुत्तहिद ना हुए इस मामले के ऊपर तो खुदा न खास्ता नुकसान बड़ा हो सकता है। मैं आपसे दोबारा अर्ज़ कर देता हूँ कि वफाक के लिए तमाम सूबे बराबर हैं, चाहे ख्वाह बलूचिस्तान हो,
وہ سندھ ہو, پنجاب ہو یا خیبر پختونخوا ہو یا اور کوئی دیگر علاقے ہوں. وفاق میں کہیں تفریق نہیں ہو رہی. میں نے آپ کو ڈیٹیل دی ہے اور پیپر بھی آپ کو دے دوں گا کہ وفاق نے جس طرح کٹس آئی تھیں جو آج کل بڑی نایاب ہیں دنیا میں, کہیں مل نہیں رہی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مہنگی مل رہی ہیں, اویلیبل نہیں ہیں. ڈس انفیکٹنٹس دنیا میں اس وقت اویلیبل نہیں ہے, ایکسپورٹ نہیں کر رہے ہیں لوگ, بند کیا ہوا. یہ ایک نیا اور ایک عجیب دور سے دنیا اس وقت گزر رہی ہے, جو شاید میری زندگی میں تو ایسا دور نہیں آیا, میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں. تو یہ اس معاملے سے اگر ہم ایک دوسرے کی طرف انگلیاں اٹھاتے رہیں گے, ایک دوسرے کو برا کہتے رہیں گے, ایک داماد کو برا کہتے رہیں گے. ہم آئی ہے اسلام آباد سے جو کہ کراچی ایئرپورٹ کو اس وقت سینیٹائز کریں گے, اور اس کے بعد ہم نے پروگرام بنایا ہے کہ دونوں ریلوے اسٹیشنز, کینٹ اور سٹی ریلوے اسٹیشن, اس کو بھی سینیٹائز کرا جائے گا. اس کے علاوہ وفاق نے تقریباً 1500 کٹس, ٹیسٹنگ کٹس سندھ حکومت اور سندھ کے دیگر اسپتالوں کے حوالے کی ہیں. 200 کے قریب وی ٹی ایم مشینز سندھ میں آئی ہیں جو وفاق نے بھیجی ہیں, اور لاکھوں کی تعداد میں ماسک کا بندوبست کیا جا رہا ہے جو کہ سندھ میں پہنچائے جائیں گے تقسیم کرنے کے لیے. این ڈی اے میں اس وقت وزیر اعظم کی ہدایت کے ساتھ مکمل طور سے اور تندہی کے ساتھ ان تمام انٹری ایگزٹ پوائنٹس کے اوپر اپنی پوری ریسورسز لگا کے کام کر رہی ہے. پاکستان کسی لاک ڈاؤن کا متحمل نہیں ہو سکتا, لہٰذا یہاں پر زیادہ تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو ڈیلی اپنی کمائی, اپنی اجرت کے اوپر کام کرتے ہیں, اور روز کا کھانا روز کمانا یہ ان کا کام ہے. اگر ہم لاک ڈاؤن سچویشن میں جائیں گے خدا نہ خواستہ, تو شاید وہ لوگ جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ تو اپنے فریج, ریفریجریٹر اور گھر بھر سکتے ہیں, لیکن جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے, جن کا جو مزدور طبقہ ہے, جو غریب طبقہ ہے, جو ڈیلی کماتا ہے, اجرت پہ کام کرتا ہے, وہ ایک بہت بڑی تعداد پاکستانیوں کی ہے. لہٰذا ہمیں سب کا خیال کرتے ہوئے چلنا ہے. وزیر اعظم عمران خان اس وقت اپنی پوری توانائی کے ساتھ ڈیلی بیسس کے اوپر چیزوں کا, ڈیولپمنٹس کا جائزہ لے رہے ہیں, اور وہ تمام صوبوں کو یکساں نظر سے دیکھتے ہیں. وزیر اعظم نے جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ بلائی تھی, وہاں پر بھی وزیر اعظم نے یہ سب کو کہا تھا کہ پینک نہ پھیلائیں ملک کے اندر, یعنی ملک کے اندر کوئی ایسی چیز نہ کریں جس سے لوگوں میں پینک پھیل جائے, لوگ پریشان ہو کے اپنے گھروں سے نکلیں, سپر مارکیٹس کا رخ کریں. یہ ایک قدرتی آفت ہے جس سے نمٹنے کے لیے پوری قوم کو متحد ہونا پڑے گا, اور وزیر اعظم عمران خان پوری قوم سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں, جگہ جگہ خود جا رہے ہیں. کل ڈی جی خان میں بھی تشریف لے گئے تھے, وہ جا کر اس کو چیک بھی کر رہے ہیں, جہاں تک ہیومنلی پاسبل ہے ان کے لیے ممکن ہے کہ وہ جا کر چیک کر سکیں, وہاں پر وہ پہنچ رہے ہیں. اور وہ ریکویسٹ بھی ساروں سے یہ کر رہے ہیں کہ اگر کسی کو 14 دن کے لیے کوارنٹائن میں رکھا گیا ہے تو یہ خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, یہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہے. ریکوری ریٹس بہت ہائی ہے, آپ ریکور کر جائیں گے اگر تعاون کریں گے تو. یہ میں ان لوگوں سے بات کر رہا ہوں جن کو یہ ڈیٹیکٹ ہوا ہے. تو لہٰذا اس وقت جو ملک کی ضرورت ہے وہ سوشل ایکٹیویٹیز کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, دعوتیں, شادیاں اور دیگر تقریبات کو منسوخ کرنے کی ضرورت ہے, کم سے کم ہیومن ٹچ کی ضرورت ہے, ہاتھ نہ ملانے کی اور دور رہنے کی زیادہ ضرورت ہے, اور صفائی کرنے کی ضرورت ہے. تو ہم اپنے بچوں کو, اپنی نسلوں کو اس آفت سے بچا سکتے ہیں اگر تھوڑا سا خیال کر لیں. اس وقت پوری پاکستان کی حکومت, پورے پاکستان کی حکومت کی میں بات کروں, وفاق ہو یا صوبے ہوں, کسی بھی صوبے کے ہوں, وہ پوری اپنی جان کے ساتھ اس کے اندر لگے ہیں کہ کسی طرح اپنے ملک کو, اپنے صوبے کو, اپنے شہر کو, گلیوں کو, محلوں کو اس عذاب سے بچا سکیں اور کم سے کم ایفیکٹ پہ لا سکیں. تو لہٰذا میری تمام پاکستانیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو آپ کی حکومتیں آپ کو ہدایت دے رہی ہیں اس پہ عمل کریں, گھبرائیں نہیں, کسی لاک ڈاؤن کی طرف نہیں جا رہا ملک. ہم انشاءاللہ ساتھ کھڑے ہیں اور ساتھ اس آفت کا مقابلہ کریں گے.
देखिए मैं आपको ये बता दूं कि वफाक, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पूरी अपनी कोशिश के साथ इसमें लगा हुआ है। मैं नहीं समझता कि इस वक्त सिंध हुकूमत या किसी और हुकूमत को इसमें वफाक की तरफ उंगलियां उठाने की ज़रूरत है, या वफाक से किसी को किसी सूबाई हुकूमत की तरफ उंगली उठाने की ज़रूरत है। अगर तो हम मुत्तहिद ना हुए इस मामले के ऊपर तो खुदा न खास्ता नुकसान बड़ा हो सकता है। मैं आपसे दोबारा अर्ज़ कर देता हूँ कि वफाक के लिए तमाम सूबे बराबर हैं, चाहे ख्वाह बलूचिस्तान हो, वो सिंध हो, पंजाब हो, या खैबर पख्तूनख्वा हो, या और कोई दीगर इलाके हों। वफाक में कहीं तफरीक नहीं हो रही। मैंने आपको डिटेल दी है और पेपर भी आपको दे दूंगा कि वफाक ने जिस तरह किट्स आई थी जो आजकल बड़ी नायाब हैं दुनिया में, कहीं मिल नहीं रही है। ऐसा नहीं है कि महंगी मिल रही हैं, अवेलेबल नहीं है। डिसइंफेक्टेंट्स दुनिया में इस वक्त अवेलेबल नहीं है, एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं लोग, बंद किया हुआ। ये एक नया और एक अजीब दौर से दुनिया इस वक्त गुजर रही है, जो शायद मेरी ज़िंदगी में तो ऐसा दौर नहीं आया, मैं पहली दफ़ा देख रहा हूँ। तो ये इस मामले से अगर हम एक दूसरे की तरफ उंगलियां उठाते रहेंगे, एक दूसरे को बुरा कहते रहेंगे, एक दामाद को बुरा कहते रहेंगे,